जो कट के सर बुलंद है वही सरे न्याज है, हुसैन सरफराज है, हुसैन का जिहाद है, हुसैन की नमाज है, हुसैन सरफराज है। सभी हलकों में इल्मी इख्तिलाफ होता है, इस तरह का इख्तिलाफ अक्सर रहता था और मैं उनके घर और वो मेरे घर बहुत ज़्यादा आए और हमने देखा कि किस तरह नई ज़मीनें तलाश के, नए ख़यालात जो हैं वो तराश के एक शायर जो है वो, और आखिरी मुलाकात जो है वो उनके जनाजे पे ही हुई। ख़ास तौर पर 80 के बाद जो जनरेशन बनती है उसमें रऊफ़ अमीर, और रऊफ़ ने अच्छे शेर उर्दू को दिए और ऐसे शेर भी दिए जो याद रखे जाएंगे। मुझे ये एहसास होता है कि जैसे उसे कोई जल्दी थी, जैसे उसे मालूम था कि वो चला जाएगा। आज हमारे मारूफ शायर डॉक्टर रऊफ़ अमीर की बरसी है और ज़ाहिर है कि एक तकलीफ़ दे एहसास है कि वो नहीं रहे, और अगर रहते तो काम बहुत ज़्यादा करते वो कोई रिलेशन जो था उसको दोस्ती या दुश्मनी नहीं कहा जा सकता। जैसे अदबी हलकों में इल्मी इख्तिलाफ होता है, इस तरह का इख्तिलाफ अक्सर रहता था और मैं उनके घर और वो मेरे घर बहुत ज़्यादा आए। तो मुझे याद है वो मैं जो ही जाता था उनके घर तो वो घर पहचाना जाता था, उस पर जमात इस्लामी का झंडा लगा हुआ होता था। तो पकौड़ों से ख़ास तौर पर तवाज़ो करते थे, सर्दी गर्मी में कोई इम्तियाज़ नहीं था। तो रऊफ़ की जो पहली किताब आई है दर नीमवा, उसमें उसका पोटेंशल जो है वो हमारे सामने आया और हमने देखा कि किस तरह नई ज़मीनें तलाश के, नए ख़यालात जो हैं वो तराश के एक शायर जो है वो उस तख्लीकी अमल से गुज़रा है। अगरचे बाद की किताबें मुतासिफ़ाना तौर पर कमज़ोर किताबें हैं। एक तो उनकी ज़िंदगी में ही छप गई थी और फिर बाद में भी एक छपी, तो वो ग़ालिबन ताजिकिस्तान में थे या कहाँ थे। तो उसके बाद मुलाकातें बहुत कम हुई हैं और आखिरी मुलाकात जो है वो उनके जनाजे पे ही हुई और उनको देखा तो एक जी जैसे किसी ने जकड़ लिया कि एक हंसता खेलता जीता जागता, छोटी छोटी बात पर इख्तिलाफ़ करने वाला और इख्तिलाफ़ को कम बर्दाश्त करने वाला आदमी जो है वो किस तरह पड़ा हुआ है। तो पुराने दोस्तों को इस तरह देखकर जो एक गमगुसारी की कैफियत होती है वो हुई। रऊफ़ अमीर ने उर्दू अदब को अच्छे शेर दिए, ख़ास तौर पर 80 के बाद जो जनरेशन बनती है उसमें रऊफ़ अमीर का एक मकाम है और वो ख़ुसूसन दर नीमवा के हवाले से। ये आईना मुझे किस रुख पड़ा नज़र आया, मैं अपनी उम्र से कितना बड़ा नज़र आया, और नातिया शेर है इसमें कि हर एक शाख ने झुककर उसे सलाम किया, हर एक पेड़ मुअद्दब खड़ा नज़र आया। इस्तिफ़ादे भी ज़ाहिर है जब मैं ये पढ़ रहा हूँ तो बहुत सारे मेरे ज़हन में आ रहे हैं। फिर उसकी वो शायरी रोते रोते हुए आती है गुज़र जाती है, रोज़ एक रात मेरी उम्र में रोती रोती, और मैं अमीर उसके लिए तोड़ के तारे लाता, आँख मेरे लिए जो एक भी मोती रोती, जुल्म पर खुद ही पशेमान सी होती रोती, लहर जो भी मेरी किश्ती को डुबोती रोती। तो मुझे याद है ये गज़लें उसने सुनाई तो हमने फब्ती के तौर पर, वो एक फब्ती थी कि हर गाम पे कसता हंसता, मंजिलें दूर मेरे हाल पे रास्ता हंसता, इस तरह करके तो
اس کو ہم تنگ کرتے تھے، لیکن وہ بڑا آدمی تھا، اختلاف کم برداشت کرنے والا لیکن تواضع کرنے والا انسان، اور اس وقت اردو ادب میں وہ ڈیفرنٹ آواز تھی۔ ہم سے پہلے وہ فنون میں چھپ چکا تھا، ہم اس کے بعد چھپے، لیکن ظاہر ہے وہ ندیم صاحب کی یہ مہربانی تھی کہ انہوں نے سینئرز میں چھاپا۔ اور پھر مجھے یہ ایک شعر اس کا یہ یاد آ رہا ہے کہ تیرے فراق میں صدمے جو مجھ پہ گزرے ہیں، اگر وہ دن پہ گزرتے تو رات ہو جاتا۔ یہ سیدۃ النساء العالمین کا جو صبح علیہ والا شعر ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فراق میں کہا ہوا شعر ہے۔ ظاہر ہے نادانستہ یہ ترجمہ ہو گیا، اور رؤوف نے اچھے شعر اردو کو دیے، اور ایسے شعر بھی دیے جو یاد رکھے جائیں گے۔ فنی اور فکری دونوں لحاظ سے وہ ایکسٹریم رائٹ کا آدمی تھا، اور اسی پر ہماری گفتگو رہتی تھی کہ کس طرح قریب ہوا جائے، اور وہ کون کون سے عناصر ہیں جو ہمیں قریب کر سکتے ہیں۔ تو ادب جو ہے وہ ہنٹنگٹن کی طرح کلیش آف سویلائزیشنز کی بات نہیں کرتا، بلکہ تہذیبی موافقت کی بات کرتا ہے۔ ادب کا کمال یہ ہے، تو اس نے ہمیں جوڑے رکھا، اور ہماری زندگی 25 برس اکٹھے گزرے، اس میں لطیفے بھی ہوئے، اس میں سنجیدہ کام بھی ہوا، اس میں انہوں نے یہاں کے 3-4 معروف شاعروں پر کتابیں بھی ترتیب دیں، لیکن وہ بہت جلدی چلے گئے۔ تو یہ بھی یاد رہے کہ در نیموا احمد نوید کی کتاب کا نام تھا، جو بہت پہلے چھپی تھی۔ اس کے باوجود بھی اگر انہوں نے کوئی نام رکھا تو کوئی حرج نہیں ہے، انہیں اچھا لگا۔ اور یہ اختر حسین جعفری کی ایک نظم سے ہے نا، سحر ہوئی تو در نیموا پہ قفل پڑا، جمع ہوئی تو گھروں سے نہ لڑکیاں نکلی، آئینہ خانہ کا جو۔ تو جب میں اس کی غزل کو ناقدانہ نظر سے دیکھتا ہوں تو مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ جیسے اسے کوئی جلدی تھی، جیسے اسے معلوم تھا کہ وہ چلا جائے گا۔ بعد میں پھر اس نے اس طرح کے شعر بھی کہے، اے صنم بھیگتے ہیں بارش میں، لوگ کم بھیگتے ہیں بارش میں جیسے ہم بھیگتے ہیں بارش میں۔ اس طرح کی جو عام آدمی کو سمجھ آنے والی اور عام آدمی کے ساتھ معاملہ کرنے والی شاعری ہوتی ہے وہ تھی۔ تو ایک اداسی ہے جو طاری ہے، اور اس کا کوئی مداوع نہیں ہے، تو ہم تو اس کے لیے دعائے مغفرت جو ہے وہ کرتے ہیں، اور وہ ہمارے ساتھ رہے گا، زندہ رہے گا۔ ہاں، جاتے جاتے ہوئے یہ عرض کر دوں کہ ایک اس کی غزل بے پناہ مقبول ہوئی، اور پھر یوں ہوا کہ وہ اس کی ردیف تھی اور ہوا چل پڑی۔ کسی شخص نے صرف کلمہ پڑھا اور ہوا چل پڑی، اس طرح کی غزل تھی، بڑی پاپولر ہوئی وہ غزل، اور اس کا حق بھی تھا کہ وہ غزل پاپولر ہو۔ تو وہ شرارتیں، وہ محبتیں، وہ صحبتیں اب یاد آتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو نئے ادب کے طالب علم ہیں انہیں در نیموا سے کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے، اور وہ سیکھ سکتے ہیں کہ زمین کیسے تراشی جاتی ہے، اس زمین میں نقش و نگار کیسے بنتے ہیں۔ تو یہ رؤوف امیر کے بارے میں میرے خیالات جو ہیں وہ یہ ہیں، اور میں بھابھی بچوں سے تعزیت بھی کرتا ہوں، اور ان کے لیے مغفرت کی دعا بھی کرتا ہوں۔